अस्सलाम वालेकुम जी। जब पीटीआई की हुकूमत नई वारद हुई या मुसल्लत की गई आरटीएस बंद करके, कुछ लोगों को बहुत इतराज़ होता है मेरी इस बात के ऊपर, लेकिन यही है, अब तो हर चीज़ वाज़ेह होती जा रही। ठीक है, जब मुसल्लत की गई तो उस वक्त ऐसे ऐसे लोगों के हाथ में फलूक लग गया, दूसरों की पर्चियाँ लग गई। ठीक है ना। हाँ, तो किसी चूहे के हाथ में किसी और की पर्ची लग गई हैं। तो वो जब लग गई तो फिर आगे उन्होंने मसखरों जैसी हरकतें करनी शुरू की। मुझे याद है समुंदरी से कोई एमपी इनका जीता था आरटीएस बंद करके, राव काशिफ को हरा के उसे जिताया गया था। तो वो आते ही क्या, शायद राव काशिफ वाला हल्का था या साथ वाला हल्का था, बहरहाल लगा उसका फलूक ही था ना। मतलब कि आप उससे मिले तो अजीब किस्म का ना, वो पोला इन अमेरिका वाला, वो अपना लतीफ़ा नहीं सुना, वो लतीफ़ा कह रहा हूँ, ड्रामा नहीं देखा अजीज़ी का। तो अजीज़ी में ने वहाँ पे जो किरदार फीका इन अमेरिका वाला जो है, तो जो फीके का करैक्टर है ना, वो ये साहब जो थे जिनको जितवाया गया था, इनको देख के वो वाला करैक्टर याद आया था। खैर वो पहले दिन गए और उन्होंने स्टाफ की मीटिंग बुलाई अपने ऑफिसरान की, और उन्होंने कहा कि तब्दीली आनी चाहिए, तब्दीली नज़र आनी चाहिए। उन्होंने कहा जी की तब्दील करना, दसो जो आप कहेंगे। नहीं, बस तब्दीली आनी चाहिए। उन्होंने कहा जी हजूर बताएं क्या तब्दीली कर दें हम, कि हम तो करने के लिए बैठे हुए, आप बताएं कि आपके पास रोड मैप क्या। जी रोड मैप तो मेरे पास कोई नहीं है, लेकिन तब्दीली आनी चाहिए। उन्होंने कहा मामा दास्ते सही केड़ी तब्दीली करनी। उनमें से जो एक सबसे ज्यादा जो था ना मुंह चढ़ा, उसने कहा जी आइंदा ऐसा करेंगे कि जो कागज है इसके लोगो ऊपर लगा हुआ ना पंजाब गवर्नमेंट का, इसको ऐसे पकड़ लेते तो तब्दीली आ जाएगी। अच्छा, उस हवन्नक आदमी को फिर भी समझ नहीं आई कि ये मेरी बेइज्जती कर रहा है। नहीं, जो कुछ मर्जी करो, कागज सीधा पढ़ो पुट्ठा पढ़ो, तब्दीली आनी चाहिए। ठीक है, तो लिहाजा जब उसने 8वीं बारी तब्दीली आने का कहा, तो जो सबसे सीनियर अफसर थे वो आराम से उठे और इजाज़त दिए बगैर वहाँ से खिसक गए कि ये बकवास कर रहा है, ये मेरा दिमाग भी ख़राब कर रहा है, टाइम ज़ाया कर रहा है, अपना भी करेगा। हमें कम अज़ कम एक शादी की तकरीब में वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स मिले और उन्होंने ये किस्सा सुनाया। खैर, इस तरह बहुत सारे लोग उस वक्त जाते थे और जाके बताते थे कि तब्दीली आई है, और गुज़िश्ता सालों में तो हमारे साथ बहुत जुल्म होता रहा है। इन तबकात के अंदर दीगर तबकात तो थे ही थे, और साथ में वो कोई 50 लाख का, कोई 20 लाख का, कोई 5 करोड़ का चेक भी ले जाता था। शौकत खानम के लिए तो वज़ीर आज़म के साथ तकरीर भी हो जाती थी, सॉरी तस्वीर भी हो जाती। तो मुझे याद है उन दिनों के अंदर ये पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन वाले भी पहुंचे वहाँ पे, और इन्होंने बताया कि जी गुज़िश्ता अदवार में तो इसहाक डार ने बड़ा जुल्म किया जी, बड़ी करप्शन की जी, और लूट के खा गए जी वो, तो आप हमें जनाब हमारी अशक शोई फरमाएं। तो फौरी तौर पे इनसे कच्चा पके फड़ा गया, जो चेक ये लेके गए थे, चेक लेके तो इनको हवाले कर दिया गया पेट्रोलियम एडवाइज़र साहब का। अब आपको पता है पेट्रोलियम की जो वजारत है, या वो नहीं दी गई किसी को, मेरी अब तक की इतला जो है, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, और ये मशीरों के ज़रिए चलाया जाता है। तो जो मशीर साहब उस वक्त थे वो इनके साथ सर जोड़ के बैठे, और जो कुछ भी वो उन्हें कहा गया कि जो आपने चेक देना था वो पीछे दे आए हैं, अब बताएं मेरी खिदमत क्या करेंगे। तो फिर उनकी भी खिदमत की गई। तो फिर तय पाया कि जनाब पेट्रोलियम डीलर्स का जो कमीशन है उसमें इतना इजाफा कर दिया जाए। ठीक हो गया, वो बाकायदा हुकूमत के साथ मुआहदा हो गया। मुआहदा होने के बाद अब उसका इतलाक होना था। अब इतलाक होने की जब बारी आई, तो जिस तरह बाकी बहुत सारे मंसूबों और फैसलों के ऊपर इस हुकूमत को इतलाक करते हुए दंदल पड़ जाती है, तो वो इतलाक नहीं हो रहा। इतलाक ना होने की एक वजह ये थी कि वो एडवाइज़र साहब तो चले गए थे, और नए एडवाइज़र साहब कहते थे कि वो सौदाबाजी तो आपकी उनके साथ थी, मेरे नाल मुको, मेरे नाल कड़ी अच्छी गल कर। अच्छा, उसमें क्या हुआ कि ऑयल मार्केटिंग कंपनियां जो है उसके अंदर एक फ्रीक आ जाता है, फिर पेट्रोलियम एक फ्रीक आ जाता है, पेट्रोलियम डीलर्स, ये जो पेट्रोल पंप्स हैं, ये ऑयल मार्केटिंग कंपनियां हैं। इनमें से बेशतर कंपनियां जो हैं वो इस मुआशरे के बहुत सारे इन्फ्लुएंस लोगों की हैं। उनमें मीडिया पर्सन भी शामिल, ऑयल मार्केटिंग कंपनी मीडिया पर्सन की भी, उनके अंदर मीडिया पर्सन भी शामिल हैं, उनके अंदर साहब का ब्यूरोक्रेट भी शामिल हैं। कई ब्यूरोक्रेट जो होते थे बड़े शरीफ शरफा ईमानदार, 5 वक्त 6 वक्त के नमाजी, उन्होंने जब रिटायर होने लगना तो एक फ़ाइल साहब के सामने रख देनी कि चले मुझे जाते जाते आप खुश कर दें। तो साहब ने कुगी मार देनी, तो वो एक ऑयल मार्केटिंग कंपनी का लाइसेंस होता था। वो लाइसेंस बाहर निकल के बड़े आराम से 20-25 करोड़ के अंदर, 30 करोड़ के अंदर बिक जाता था। ठीक है,
تو یہ مشرف صاحب کے دور میں کافی ہوا جی، نواز شریف صاحب کے دور میں بھی کافی ہوا، زرداری صاحب کے دور میں بھی، ہر دور میں یہ ہوتا رہا، بس اور کچھ نہیں کرنا، ایک کاغذ کے اوپر کوکی مروا لینی ہے متعلقہ وزیر اعظم سے یا ہے، تو اس کے نتیجے کے اندر اس کو ایک آئل مارکیٹنگ کمپنی کا لائسنس مل جانا ہے۔ پاکستان کے اندر یہ جو آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کی کتی سوئی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس طرح بہت ساری آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو لائسنس دیے گئے۔ اب ظاہر ہے کہ جس جگہ کے اوپر 20 کمپنیاں ہونی چاہیے، وہاں پہ اگر 200 کمپنیاں کھل گئی ہیں تو بزنس بھی اسی حوالے سے سکڑے گا، ٹھیک ہے۔ اخراجات کمپنی کے وہیں پہ، اس کے افسروں کی تنخواہیں وہیں پہ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن بزنس کم ہے، 100 کی بجائے 5 روپے بزنس بچتا ہے ان کے پاس بمشکل، تو کیا ہوگا پھر؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ کہیں گے کہ کمیشن میں اضافہ کریں تاکہ ہم سروائیو کر سکیں۔ اب ان کے سروائیول کا مسئلہ پڑ گیا، تو سروائیول جو ہے وہ تو پھر نہیں ہو پا رہا، تو اس لیے انہوں نے اچکل دی ہے کہ جناب یہ جو پیٹرول پمپس ہیں کہ جناب آپ سٹرائک کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان کے اندر بہت سارے جس طرح اس حکومت نے اپنے پیٹرولیم اور انرجی کے ایڈوائزر بدلے ہیں، ندیم بابر صاحب ہمارے یار ہیں، جگر ہیں، وہ بھی وہاں سے بزت ہو کے نکالے گئے، پھر اس کے بعد تابش صاحب بھی اس کے بعد نکلے، اس سے پہلے بھی بڑے سارے بھگت چکے ہیں، ہاں ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری پارٹیاں ہیں، یہ بتیاری اسی طرح کے جو شیڈی ڈیلز تھیں، جن کے ایڈوانسز پکڑ لیے گئے تھے، یہ اس کی زد میں آ کے شہادت کے مرتبے پہ فائز ہوئی۔ اب انہوں نے کہا گیا کہ جناب دیکھیں آپ کو ہم نے عیاشی کروا دی تھی، 8 ارب روپیہ تو صرف جو ہائی سیز کے اندر جہاز کھڑے تھے ان کو ہم نے کنارے پہ لگنے سے پہلے 8 ارب روپیہ تو ان میں ڈال دیا تھا۔ وہ راتوں رات جو پیٹرول کی قیمت 26 تاریخ کو بڑھی تھی، یاد ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، دنیا کے اندر پیٹرول لوگ کہہ رہے تھے مفت لے جاؤ، نال جان کا کرایہ بھی لے جاؤ، $16 نیگیٹو کے اندر بیرل تھا، تو اس وقت اس ملک کے اندر اندھی مچائی گئی تھی کہ پیٹرول عدم یافت ہو گیا تھا۔ آج بھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اوپیک جو ہے اس نے یہ اعلان کر رکھا ہے کہ جنوری میں وہ اتنا تیل آؤٹ پٹ دے گی کہ تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ مزید نیچے چلی جائیں گی، لیکن پاکستان کے اندر تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ تیل نایاب کر دیا گیا، تیل کی قیمتیں نہیں بڑھائی گئی، نایاب کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نے ایک رات کے اندر بغیر شیڈیول کے دفتر کھلوا کے 20 روپے پر لیٹر کا اضافہ دیا تھا، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، کیونکہ پیٹرول کا بحران حل نہیں ہوتا تھا، تو پھر انہی پیٹرول پمپوں سے پیٹرول ابل پڑا تھا۔ لیکن یہ پیٹرول تو لے گئے یہ والے، اللہ آپ کا بھلا کرے، یہ آئل مارکیٹنگ کمپنیاں، پیٹرولیم ڈیلر سکے رہ گئے، پیٹرولیم ڈیلر سکے رہ گئے، تو ان کو کہا گیا کہ دیکھیں اتنی تو ہم نے آپ کی دہاڑیاں لگوائی ہیں کہ ہم 5 روپے کا بھی اضافہ کرتے ہیں، تو جتنا سٹوریج آپ کے پاس پڑا ہوتا ہے اس پہ 5 روپے تو آپ کے بڑھ جاتے ہیں نا۔ اور اگر نہیں جی اس کو انسٹیٹیوشنلائز کر دیں، تو انسٹیٹیوشنلائز کروانے کے لیے وہ نکلیں کہ اس کو مستقل طور پہ بڑھا دیں، آپ کے بڑھانے سے یا کم کرنے سے فرق نہ پڑے، لیکن حکومت اس بات کو نہیں مان رہی۔ حکومت اور پیٹرولیم ڈیلر کے ساتھ درمیان ٹھن گئی ہے، اور اس ٹھن کے نتیجے کے اندر آپ کا اور میرا رگڑا نکل رہا۔ آج مجھے شہر سے باہر جانا تھا، اسی خوف کی وجہ سے نہیں جا سکا کہ اگر راستے میں پیٹرول نہیں ملا تو میں کتنے گڈی کھڑی کر کے کھلوتا ہوں گا۔ بہت سارے لوگ جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ ڈسٹرب ہے، لیکن حکومت اپنی ضد پہ قائم ہے تاکہ بحران بڑھے، اور جب بحران بہت زیادہ بڑھ جائے تو پھر اس کے بعد اگر حکومت یہ کہے گی کہ ہم 20 روپے لیٹر پھر قیمت بڑھا رہے ہیں، تو لوگ کہیں گے یار دیں تو صحیح، پہلے 20 روپے اور بڑھا دیں۔ کیونکہ ان آفیشلی اس وقت لاہور میں جو گلی محلے کے چھوٹے جگہیں ہوتی ہیں، مین پیٹرول پمپس تو آلموسٹ بند ہیں، اور جو کھلے ہیں ان کے سامنے اتنی لمبی لائنیں ہیں کہ آپ صبر شکر کر کے گھر آ جاتے۔ پیٹرول پمپ کے جو گلی محلے کے آؤٹ لیٹس ہیں وہاں پہ 175 تو ٹاپ کے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال حکومت کی یہ کامیاب اسٹریٹجی ہے، بحران پیدا کرو اور اس بحران کے اندر پھر دیہڑی لگاؤ، اور دیہڑی لگا کے ریلیف دینے کے نام کے اوپر ڈونگرے برساؤ، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ ڈونگرے برسانے کا وقت ہوا ہے، کیونکہ حکومت ان قریب جو ہے وہ اس طرح کے کسی اضافے کا اعلان کر کے اور آپ کے سامنے آئے گی کہ دیکھیں ہم نے کیسا دیا، ٹھیک ہے۔ بس جی اب تک کے لیے اتنا ہی اپڈیٹ۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔